24 नवंबर 1971 थैंक्स गिविंग से एक दिन पहले एक दरमियानी उम्र का शख्स पोर्टलैंड इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर आता है और सियाटल जाने के लिए टिकट खरीदता है। उसने टिकट के लिए कैश दिया और अपना नाम डीन कूपर बताया। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं तबस्सुम रज़ा और आपको पब्लिक पार्लियामेंट की स्क्रीन पर खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, आज हम बात करेंगे अमेरिका की सबसे मिस्टीरियस पर्सनैलिटी डीन कूपर के बारे में, जो आया, जहाज हाईजैक किया और गायब हो गया। आखिर डीन कूपर कौन था, कहां गया और आज कूपर जिंदा है या नहीं, ये सब हम जानेंगे पब्लिक पार्लियामेंट की आज की इस वीडियो में। वो नॉर्थ वेस्ट ओरिएंट फ्लाइट नंबर 305 में सवार, काला सूट, सफेद शर्ट, स्याह टाई लगाए वो एक आम बिजनेसमैन लग रहा था। ये 30 मिनट्स की मुख्तसर परवाज थी। इसमें टोटल 36 मुसाफिर और 6 अमले के लोग सवार थे। कूपर जहाज की सबसे पिछली सीट 18A पर जाके बैठ गया। जहाज उड़ने के कुछ मिनट्स बाद कूपर ने एयर होस्टेस फ्लोरेंस शेफनर को एक पर्ची दी। शुरू में उसने पर्ची नहीं खोली, इसे लगा कि शायद ये कोई आम मुसाफिर है जो फ्लर्ट करने की कोशिश कर रहा है। कूपर ने नरमी से कहा, मोहतरमा, आपको ये जरूर पढ़नी चाहिए, मेरे पास बॉम्ब है। शेफनर ने चुपके से पर्ची खोली जिस पर साफ लिखा था, मेरे ब्रीफ केस में बॉम्ब है, मैं चाहता हूं कि आप मेरे पास आकर बैठें। वो इसके पास जाकर बैठ गई। कूपर ने ब्रीफ केस थोड़ा सा खोला जिसमें सुर्ख सिलेंडर्स, तारें और बैटरी दिखाई दी। वो सब कुछ असली लग रहा था। उसके बाद उसने शेफनर को अपने मुतालबात बताए। $2 लाख इन कैश, 4 पैराशूट, 2 फ्रंट, 2 बैग। सियाटल एयरपोर्ट पर ईंधन भरने वाला ट्रक भी तैयार होना था और अगर कोई चालाकी की गई तो वो बॉम्ब चला देगा। शेफनर ने ये मैसेज पायलट को पहुंचाया। पायलट ने रेडियो के जरिए एयर ट्रैफिक कंट्रोल से रब्ता किया, जिन्होंने FBI और एयरलाइन के सदर डोनाल्ड नेहरूप से रब्ता किया। मशवरे के बाद नेहरूप ने फैसला किया कि कूपर के तमाम मुतालबात तस्लीम किए जाएं। मकसद ये था कि तमाम मुसाफिरों की जान बचाई जाए और मामला पुरअमन रखा जाए। लेकिन एक मसला था, पैसे जमा करने में वक्त लगेगा। लेकिन फौरी तौर पर जहाज को लैंड करने की बजाय पायलट्स को हिदायत दी गई कि वो सियाटल के ऊपर चक्कर लगाते रहे। 30 मिनट की परवाज अब 2 घंटे से ज्यादा तक पहुंच चुकी। इस दौरान मुसाफिरों को यह बताया गया कि तैयारे को मामूली तकनीकी खराबी पेश आई। सब पुरसुकून रहे, कोई नहीं जानता था कि हाईजैकिंग हो चुकी है। शाम 5:46 पर तैयारा सियाटल एयरपोर्ट पर जहाज को रनवे के एक दूर दराज हिस्से में ले जाया गया। एक ग्राउंड एजेंट जहाज के करीब आया और $2 लाख, $20 के नोटों में और 4 पैराशूट फराहम किए। मुतालिबात पूरे होने पर कूपर ने तमाम मुसाफिरों और 2 फिजाई मेजबानों को रिहा कर दिया। उसने टाइना माइक्लो एयर होस्टेस को अपने साथ रखा, साथ ही पायलट, को पायलट और फ्लाइट इंजीनियर भी उस वक्त जहाज में मौजूद थे। तैयारे में ईंधन भरा गया और दोबारा परवाज की गई। इस बार कूपर ने हुक्म दिया कि तैयारा मेक्सिको सिटी की तरफ 10,000 फीट की निचली बुलंदी पर लैंडिंग गियर नीचे रखकर और 300 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से उड़ी। उसने पिछली सीढ़ी को खुला रखने और कैबन को गैर दबाव बनाने का हुक्म दिया। ये अजीब हिदायत थी, लेकिन कूपर जानता था कि वो क्या कर रहे हैं। तकरीबन 45 मिनट बाद वाशिंगटन के जनूब मगरब में जहाज के अमले ने देखा कि पिछली सीढ़ी नीचे हो चुकी है। बिल्कुल 8:13 पर तैयारे का पीछे का हिस्सा ओपन हुआ और कूपर उस वक्त तैयारे से निकल चुका था। कूपर छलांग लगा चुका था। जब तैयारा रिनो निवाडा में उतरा, FBI ने जहाज पर छापा मारा तो उस वक्त कूपर वहां से फरार हो चुका था। कूपर गायब हो चुका था। सिर्फ एक काली क्लिप ऑन टाई, 8 सिगरेट के टुकड़े और 2 पैराशूट कंटेनर्स बाकी थे, जिनमें से एक को मुमकिना तौर पर रकम लपेटने के लिए काटा गया था। ब्रीफ केस और बॉम्ब भी उस वक्त गायब थे। तो उसके बाद क्या हुआ कि कूपर की तलाश का आगाज जारी हुआ। इसी लम्हे से DB कूपर का नाम अमेरिकी तारीख में रकम हो गया। अगरचे इसकी टिकट पर नाम डीन कूपर लिखा था, मगर पुलिस और एक रिपोर्टर के दरमियान गलतफहमी की वजह से वो DB कूपर के नाम से मशहूर था। FBI ने नॉर्जैक नॉर्थ वेस्ट हाईजैकिंग के नाम से तहकीकात शुरू की। उन्होंने मुमकिना गिरने की जगहों की नक्शाबंदी की, खास तौर पर लेक मरून के करीब जंगलाती इलाके पर तवज्जो दी। जमीन, पानी और यहाँ तक के सबमरीन के जरिए तलाश की, मगर कुछ ना मिला, ना पैराशूट, ना लाश और ना ही पैसा। दिलचस्प बात यह है कि कूपर जो $2 लाख लेकर गया था वो मुकम्मल ट्रेसेबल था। FBI ने हर नोट का सीरियल नंबर उस वक्त रिकॉर्ड किया गया। बैंक्स, कसिनोज और कारोबारी जगहों को खबरदार किया गया था।
FBI نے $1000 انعام بھی رکھا تھا، اگر کوئی نوٹ واپس لاتا تو اس کو انعام ملتا، لیکن کئی سالوں تک کسی نے کچھ بھی واپس نہیں کیا۔ پھر 1980 میں ایک نیا موڑ آیا۔ 8 سالہ لڑکا برائن انگراہم کولمبیا دریا کے کنارے ریت میں کھدائی کر رہا تھا، جو کوپر کے ممکنہ گرنے کی جگہ سے 30 میل دور تھا۔ اسے $20 کے بوسیدہ نوٹوں کے بنڈل ملے، جو اب بھی ربر بینڈ سے بندھے تھے۔ سیریل نمبرز میچ کر گئے۔ یہ $5800 تھا، کوپر کے تاوان کی رقم کا حصہ تھا، مگر باقی رقم آج تک نہ ملی۔ تو اس کے بعد معلوم کیا جانے لگا کہ کیا وہ زندہ بچا یا نہیں۔ شروع میں FBI کا خیال تھا کہ کوپر غالباً زندہ نہیں بچا۔ اس رات موسم سرد اور طوفانی تھا، اس نے صرف سوٹ اور جوتے پہنے ہوئے تھے، زمین پتھریلی تھی، اور اگر وہ کسی دریا یا جھیل میں گرا تو سردی کی وجہ سے فوراً ہائپوتھرمیا ہو سکتی۔ اس نے مکمل اندھیرے میں چھلانگ لگائی، نہ کوئی روشنی تھی اور نہ ہی اس وقت کوئی راستہ نظر آ رہا تھا، مگر وقت گزرنے کے ساتھ شکوک پیدا ہوئے، شبہات پیدا ہوئے۔ اگلے چند مہینوں میں کئی ہائی جیکروں نے کوپر کے جیسے انداز میں جہاز سے چھلانگیں لگائی، پیراشوٹ اور نقدی کے ساتھ۔ ان میں سے بیشتر بچ گئے، حالانکہ ان کی صورتحال کوپر سے بھی خطرناک تھی۔ ایک ہائی جیکر مارٹن میکنیلی نے دگنی رفتار سے چھلانگ لگائی، پھر بھی زندہ رہا۔ یہ بات سوال اٹھاتی ہے کہ کیا کوپر زندہ بچ گیا تھا یا نہیں؟ وہ کون تھا؟ FBI نے سینکڑوں متشبہ افراد کی تفتیش کی، ایک وقت تعداد 800 سے بھی تجاوز کر گئی۔ ایک مشہور نظریہ ریچارڈ میکوئے پر مرکوز تھا، جس نے سن 1972 میں تقریباً ویسا ہی ہائی جیکنگ کیا، مگر وہ بعد میں مسترد ہو۔ نام و شکل میں ملتا تھا، نہ اس کے پاس کوئی ٹھوس ثبوت تھے۔ ایک اور معروف نظریہ رابرٹ ریکسٹرار پر تھا، ایک ویتنام کا سابق فوجی جس کا مجرمانہ ریکارڈ تھا۔ 2010 کی دہائی میں صحافی تھامس کولبرٹ کی ٹیم نے اس کے خلاف مواد جمع کی۔ اس کی شکل کوپر کے خاکے سے بالکل ہی ملتی تھی، اس کے پاس تربیت بھی تھی، مگر FBI نے اسے ناکافی ثبوت قرار دے کر مسترد کر دیا۔ سن 2009 میں کوپر کی ٹائی پر پائے گئے ذرات کا جدید ٹیکنالوجی سے تجزیہ کیا گیا۔ ان میں نایاب دھاتیں جیسے خالص ٹائٹینیم اور اینٹیمونی شامل ہیں، جو زیادہ تر ایرو اسپیس انڈسٹری میں پائی جاتی ہیں۔ کچھ ماہرین نے اندازہ لگایا کہ کوپر بوئنگ یا کسی ایئر کرافٹ فیکٹری سے منسلک ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد کہانی کا اختتام ہونے لگا۔ اس کے بعد کہانی کا اختتام کیسے ہوا؟ 45 سال بعد 2016 میں FBI نے باضابطہ طور پر یہ کیس ہی بند کر دیا۔ کوئی قابل اعتبار سراغ نہ ملا، موما وہی کا وہی تھا، اور یوں بی بی کوپر کا افسانہ آج بھی زندہ ہے۔ اس نے ایک طیارہ ہائی جیک کیا، تاوان لیا، اندھیرے میں چھلانگ لگائی اور غائب ہو گیا۔ نہ کوئی مارا گیا، نہ کوئی زخمی ہوا، اور اسے پھر بھی تلاش نہیں کیا جا سکا۔ آج بھی لوگ وہی سوال پوچھتے ہیں، وہ کون تھا، وہ کہاں سے آیا، کیا وہ زندہ ہے، اور باقی کا پیسہ کہاں گیا؟ شاید کسی دن اس کا کوئی جواب مل جائے۔ تب تک بی بی کوپر امریکی تاریخ کے سب سے بڑے حل نہ ہونے والے معماؤں میں سے ایک